अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कतरीना हुसैन। और गुज़िश्ता कुछ दिनों से पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान की तरफ थीं और हम पाकिस्तान में हमारी नजरें थी कि हमारे सियासतदान, हमारे सियासी लोग क्या कर रहे हैं। जहां एक तरफ शरीफ बरदरान की नाअहली की बात थी, दूसरी तरफ जजेस की बहाली की बात थी। उसके बाद हुआ लॉन्ग मार्च, जो लॉन्ग मार्च शुरू ही नहीं हुआ लाहौर में, जो हमने इमेजेस देखे इतवार के दिन, उससे ही सारी पाकिस्तान की तारीख एक तरह से बदल गई कि पहली दफा एक दिन के अंदर अंदर पाकिस्तान की आवाम ने इस्लामाबाद के हुक्मरानों को ये दबाव दिया कि जो हम चाहते हैं वो होगा। अब हम पाकिस्तानी आवाम अपने सियासतदानों से क्या चाहते हैं? हम स्टेबिलिटी चाहते हैं, इस्तेकाम चाहते हैं कि हमारी जिंदगी मामूल पे चले और हमारी हुकूमत, हमारे सियासतदान हुकूमत चलाएं, काम करें और हमारे लिए हमारे मसाइल हल करें। क्या ये हो रहा है? क्या हमारे आईन में ऐसे इश्यूज हैं जिनको एक दफा में सही करने की जरूरत है? क्या हमारा निजाम वही है जो हम चाहते हैं? इसी मौजू पे आज हम बात करेंगे। आइए आपका मेहमानों से हम तारुफ कराते हैं। आज हमारे पहले मेहमान हैं इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है, आप MNA हैं। हमारे दूसरे मेहमान हैं सेनेटर सरदार जमाल खान लगारी साहब। पाकिस्तान मुस्लिम लीग से आपका ताल्लुक है और हमें उम्मीद है कि कुछ देर बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शाहिद हुसैन भुट्टो साहब हमें ज्वाइन करेंगे, वो जरा लेट हो गए हैं। खुर्रम साहब, अब हम पाकिस्तानी अवाम की तरफ से मैं आपको एक बात कह रही हूं, आप सारे सियासतदानों को हम कह रहे हैं, हम चाहते हैं कि हम अपनी जिंदगी मामूल के मुताबिक जाएं, हमारे बच्चे स्कूल जाएं, हम दफ्तर जाएं, जो मुश्किलात हैं वो हमारी हल हो, गुर्बत का मसला, अनएम्प्लॉयमेंट, पाकिस्तान के इतने मसाइल हैं। हम अब नहीं चाहते कि हमारे सियासतदान आपस में लड़ते रहें। अब फौरी तौर पे मुझे ये बताएं कि क्या हमारी सियासी जमातें, इनको ये समझ आ गई है कि अब आवाम बहाने नहीं एक्शन देखना चाहती है? जी, ये तो बिलाशुबा जो 15 मार्च को आपने लाहौर में देखा है, वो 15 से 16 मार्च तक वो मामला गया आगे तक, ये नजर आया है कि अब आवाम ने ये नहीं समझा कि हमने एक वोट दे दिया है, अब वो जो हुकूमतें बनी है, फेडरल गवर्नमेंट बनी है, वो जो चाहें करें। उन्होंने एक अपने वोट जो था ब्लैंक चेक के तौर पे नहीं दिया, उन्होंने ना सिर्फ देखकर वोट दिया बल्कि अब वो चाहते हैं कि उनके वोट को सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए। और ये जो वाकई हम जिसकी सॉफ्ट रेवोल्यूशन की बात हो रही है और बहुत सारी इस्तेलाहात इस्तेमाल हो रही है, असल रेवोल्यूशन ये है कि अवाम अब अपने वोट के पीछे खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि जी हमारा वोट सही तरह, उसकी जो पावर हमने दी है आपको, उसको सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए। और ये भी हुआ कि जो एक साल में पीपल्स पार्टी ने वादे भी किए, प्लेजेस भी की और उन प्लेजेस को पूरा नहीं किया और उसके बाद जो मामला आहिस्ता आहिस्ता गंभीर होता गया। असल में एक और जो जिसने इस तमाम क्राइसिस को फ्लेयर अप किया वो ये कि ये भी नजर आना शुरू हो गया कि मोहतरम आसिफ अली जरदारी जो पीपल्स पार्टी के सदर भी हैं, उन्होंने साबका तमाम जो सदूर की रवायत थी, साबका रवायत ये थी अगर सदर किसी पॉलिटिकल पार्टी का रुकन भी होता था तो वो रिजाइन कर देता था उस पार्टी से, ताकि एक सेंस आए कि वो वफाक का नुमाइंदा है। जी, हमारे साथ जमाल लगारी साहब बैठे थे, फारूक लगारी साहब ने रिजाइन किया अपनी पार्टी, लेकिन इस दफा उन्होंने रिजाइन नहीं किया। उससे यह हुआ, अगर आप नोट करें, कि पॉलिटिकल पावर, लेजिस्लेटिव पावर जो कौमी असेंबली की है और फिर बिलाशुबा एग्जीक्यूटिव पावर जो कौमी असेंबली से आई, जब वो एक जगह इकट्ठी हुई हैं तो वो जेम्स मैडिसन ने बड़ा फेमसली कहा है कि व्हेन पावर्स आर कॉन्सेंट्रेटेड, पॉलिटिकल, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, इट इज अ रेसिपी फॉर टिरनी। एब्सोल्युटली। हाँ, वो जो टिरनी का मामला है वो हमें नजर आना शुरू हो गया था कि असल तो जो अवाम ने इलेक्ट किया है कौमी असेंबली में, उनके नुमाइंदे जनाब वजीर आजम है, उनके पास मीटिंग होनी चाहिए, उनकी तरफ से पॉलिसी इशू होनी चाहिए, रेजिग्नेशंस भी उन्हीं के पास गुजरा के जाने चाहिए, ऐलान भी वहीं से होना चाहिए, लेकिन वो नहीं हो रहा था। खुर्रम साहब, मुझे एक चीज बताएं, आप एक साल से नेशनल असेंबली में हैं, सेनेटर आप एक साल से 3 साल से आप सेनेट में बैठे हैं, लेकिन एक साल की हम बात करते हैं नई हुकूमत की। कौन सी लेजिस्लेशन पिछले एक साल में नेशनल असेंबली से बजट के अलावा क्या लेजिस्लेशन हुई है? जी, सिर्फ एक इंडस्ट्रियल रिलेशंस का ऑर्डिनेंस था, उससे हमने स्लाइटली मॉडिफाई किया। उसके अलावा नेशनल असेंबली ने सिवाय बहस करने के या एक जो इन कैमरा सेशन था, करारदादें पेश हुई, करारदादें सिर्फ पास की हैं, कोई सॉलिड लेजिस्लेशन कौमी असेंबली ने नहीं की। एक साल में नहीं हुई, एक साल में नहीं हुई। Okay. और ये भी आप देखिए ना, अब अवाम ने 18 फरवरी को क्या मैंडेट दिया, उन्होंने कहा कि हमारे मसाइल हल करो वहां जाके। अब अगर उन्हें नजर आए कि वो अवाम जो है मसाइल के हल में इंटरेस्टेड नहीं है, और अगर कोई ऐसी अहम करारदादें हैं जैसे वॉर ऑन टेरर पे करारदाद थी
یا ممبئی کے حملے پہ قرارداد تھی. اس قرارداد کو اگر ایگزیکٹو برانچ جو انتظامیہ ہے وزیر اعظم کے تحت جو پوری حکومت پاکستان اگر وہ ان قراردادوں کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ قومی اسمبلی تو کوئی کام نہیں کر رہی. اوکے اور میں ویلکم کرنا چاہتی ہوں, ہمیں جوائن کیا ہے شاہد حسین بھٹو صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے, فیڈرل منسٹر فار یوتھ افیئرز. شاہد صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اب میں سینیٹر صاحب سے بات آگے لے کے چلتی ہوں, دین کم ٹو یو. سینیٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ سینٹ کا ہمارے پورے اسٹرکچر میں کیا ذمہ داریاں ہیں؟ کیا ایک اور ایسے ہی ہم نے اٹھا کے ایک اپر ہاؤس بنا دیا ہے؟ سینٹ کا ذمہ داریاں آپ لوگ نبھا رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ سینٹ نے اپنی ذمہ داریاں نبھائی ہیں, اور سینٹ کے اندر جو لیجسلیشن ہوئی ہے پچھلے 3 سالوں سے میں سمجھتا ہوں وہ واقعی قابل رشک ہے. مثلا میں آپ کو بتاتا ہوں, یہاں پہ سینٹ کے اندر ویمن کے حوالے سے جو ہماری لیجسلیشن ہوئی تھی, ہم لوگوں نے اس کو انشور کیا کہ اس کی امپلیمنٹیشن بھی ہو. دیکھیں جی, لیجسلیشن آپ ایک سے بڑھ کر دوسری بہتر سے بہتر لے آئیں, لیکن جس وقت امپلیمنٹیشن کے اوپر آ کر بعض مصلحتوں کے تحت حکومت فریز ہو جاتی ہے اور اس کو امپلیمنٹ کرنے میں کامیاب نہیں ہوتی, تو اس وقت پھر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ ریزولوشن ابھی ان کیمرہ سیشن کے اندر ایک بہت بڑی آئی, 14 نکاتی وہ ریزولوشن آئی کہ پارلیمنٹ از سپریم, پارلیمنٹ از ساورن, لیکن اگر آپ اس کو امپلیمنٹیشن کرانے میں اس کو امپلیمنٹ کرانے میں ناکام رہ گئے تو پھر واٹ گڈ آر آل دی سینٹ اینڈ نیشنل اسمبلی سیشن. اور خواتین و حضرات یہاں پہ لیتے ہیں ایک مختصر کمرشل بریک کے بعد ہماری گفتگو جاری رہے گی, ہمارے ساتھ رہیے پلیز. سیاسی لوگ میں ایک بار پھر خوش آمدید. میں ویلکم کرنا چاہتی ہوں شاہد حسین بھٹو صاحب کو, پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے, آپ فیڈرل منسٹر ہیں فار یوتھ افیئرز. ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ پاکستان کی عوام نے ایک دفعہ مینڈیٹ دے دیا ہے, اب ہم چاہتے ہیں کہ ہماری حکومت کام کرے. 1 سال ہو گیا ہے, کچھ ہو نہیں رہا ہے. مجھے ایک چیز بتائیں کہ آپ رولنگ پارٹی سے ہیں, فیڈرل منسٹر ہیں, کیا سارے فیصلے کابینہ کر رہی ہے یا سارے فیصلے ایوان صدر میں ہو رہے ہیں؟ فیصلے تو یقیناً کیبنٹ ہی کرتی ہے, لیکن دیکھیں یہ ہر پارٹی کا, کیونکہ ہم ایک جمہوری پارٹی ہیں اور ہمارا ایک سیٹ اپ ہے, ہمارا شریک چیئرمین ہے, اس کے بعد پرائم منسٹر ہماری پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ ایک چیز پہلے ایک آئیڈیا آتا ہے, اس پہ سینٹرل کمیٹی بحث کرتی ہے, اس کے بعد جب سینٹرل کمیٹی سے وہ چیز اپروو ہوتی ہے تو پھر وہ کیبنٹ کے سامنے لائی جاتی ہے, پھر اس پہ کیبنٹ جو ہے ڈسکس کرتی ہے, اگر تو وہ مناسب ہوتا ہے تو کیبنٹ کا بھی اپروول دے دیتی ہے, اور کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی چیزوں کی اپروول نہیں بھی آتی. اوکے, یہاں پہ ایک بات ویسے میں امیجیٹلی اٹھانا چاہتی ہوں, آپ کے آنے سے پہلے بات ہوئی تھی, جمال لغاری صاحب کے جیسے والد تھے فاروق لغاری صاحب, آپ کی جماعت سے تعلق تھا, جب وہ صدر بنے انہوں نے پارٹی سے ریزائن کر دیا تھا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مناسب ہے کہ آصف علی زرداری صاحب پارٹی کے کو چیئرمین بھی ہیں اور صدر پاکستان بھی ہیں؟ صدر پاکستان کو نیوٹرل ہونا چاہیے, آئین کہتا ہے کہ صدر پاکستان نیوٹرل ہوتے ہیں. یہ فیصلہ آپ کی جماعت نے کیوں کیا ہوا ہے کہ وہ پارٹی کو چیئرمین بھی ہیں اور صدر بھی ہیں؟ دیکھیں جی, پارٹی کو چیئرمین ضرور ہے, اس پہ کوئی ایسا مجھے نظر نہیں آتا کہ اس پہ کوئی ہمیں اعتراض ہونا چاہیے. دیکھیں پارلیمنٹ کے اندر پیپلز پارٹی کی اکثریت ہے, ہم نے اتحاد بنا کے گورنمنٹ بنائی ہوئی ہے, آپ کے پرائم منسٹر پارٹی کے ہیں, اگر پریزیڈنٹ پارٹی کے شریک چیئرمین ہیں تو اس میں میرے خیال سے کوئی وہ نہیں ہے. صاحب آج جو پنجاب میں مسائل کھڑے ہوئے ہیں جہاں پہ حکومت بن نہیں پا رہی ہے, گورنر اور پریزیڈنٹ وہ شخصیات ہونی چاہیے جو سیاسی معاملات کو ٹھنڈا کرے, لیکن یہاں پہ پریزیڈنٹ اور گورنر تو پارٹی ہے, نیوٹرلٹی کہاں گئی؟ دیکھیں بات سنیں, یہاں پہ پریزیڈنٹ اور وہ گورنر پارٹی نہیں ہے, میں یہ کہوں گا کہ وہ پارٹی نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں ایک فیصلہ کورٹ سے آیا, اب کورٹ نے ایک فیصلہ دے دیا ہے, آپ نے کورٹ کے فیصلے کو تو امپلیمنٹ کرنا ہے. جی دیکھیں وہ ایک کورٹ کے فیصلے کی بات نہیں کر رہی, میں بات کر رہی ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون, پاکستان مسلم لیگ کاف اور پیپلز پارٹی حکومت نہیں بنا پا رہے پنجاب میں. دیکھیں وہ تو جو مینڈیٹ آپ کو ملا ہوا ہے وہ ڈیوائیڈڈ مینڈیٹ ہے, اس کو آپ کیا کر سکتے ہیں. پہلے پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کے گورنمنٹ بنائی تھی, اب اگر کوئی 2 پارٹیاں آپس میں مل کے, ہم نے تو پہلے دن سے کہا ہوا ہے کہ آج ابھی